आप तमाम लोगों ने पिछले कुछ दिनों से वादी असमानी के जंगलात में लगी आग देखी तो होगी, लेकिन उस आग लगने के पीछे वजह क्या है, कौन जिम्मेदार है आग लगाने का? वो जो चिंद परिंद जानवर हत्ता के इंसान भी जल के खाकसतर हो गए हैं, उनकी जान का जिम्मेदार कौन है? क्या ये गर्मी की तपश की वजह से आग लग जाती है, या इसके पीछे एक सोची समझी साजिश है, या अमला जिम्मेदार है? जानिए मुकम्मल इस रिपोर्ट में। तो नाजरीन, सबसे पहले आप सबको मेरा अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं कासिम राय और आप देख रहे हैं कासिम राय ऑफिशियल। नाजरीन, आज मैं जिस मौजू पे बात करने जा रहा हूं वो ना तो मेरा ज़ाती मसला है, ना आप में से किसी एक का मसला है। वो एक पूरी कौम, एक पूरे कश्मीर, एक पूरी वादी का मसला है। वादी कश्मीर जो कि कूड़ा अर्ज पे जन्नत का टुकड़ा है, जिसे अल्लामा इकबाल ने अपनी शायरी में जन्नत नज़ीर का नाम दिया है। नाजरीन, इस जन्नत की हिफाजत ना कर सके हम, इस चमन की हिफाजत ना कर सके जो अल्लाह ताला ने हमें दुनिया में एक तोहफे की शक्ल में जन्नत का टुकड़ा हमें दिया है। इसके चहचहाते फूल, इसके जंगल, इसकी बहती नदियाँ, इसके फूल, इसके बहार के मौसम और इसकी चमक दमक, इसमें रात को चमकने वाले सितारे और इसकी शाम का चांद का मंजर जो देखने वाले का दिल लुभा देता है। तो नाजरीन, वादी असमानी के इन जंगलात में मौजूद वो चिंद परिंद, वो चिड़ियाँ, वो कौवे, वो तोते, वो मैना जो सुबह सवेरे उठते ही अल्लाह का जिक्र से गुनगुनाते हुए गुजरते थे, जो इस इलाके की, इस जन्नत नज़ीर टुकड़े की है वो रौनक थे, उनको जलाकर राख कर दिया गया। उनके घरों को, उनके आस्तीनों को आग लगाकर जालिमों ने, आग लगाकर हम लोगों ने उनके आशियाने को तबाह कर दिया। नाजरीन, बहुत ही दुख की बात है, बहुत ही अफसोस की बात है। आज सुबह जब मैं उठा तो मेरे कानों में एक आवाज़ गूंज रही थी, और वो एक कोई नॉर्मल आवाज़ नहीं थी, वो एक बहुत ही अफसोसनाक और बुरी खबर थी जो कि मैं सुन रहा था। कारी इफ्तिखार साहब पियाना शुमाली वाले ऐलान फरमा रहे थे कि हजरात एक ज़रूरी ऐलान समात फरमाएँ, अब्दुल शकूर फॉरेस्ट ऑफिसर जो है वो इंतकाल कर गए हैं। नाजरीन, आप जान नहीं सकते कि जब वो आवाज़ मेरे कानों में पड़ी तो मेरे ऊपर एक रकत तारी होगी कि एक ईमानदार, एक काबिल अफीसर जो अपने ड्यूटी की फ़राइज़ और अंजाम देते हुए जो आज इस दुनिया से चल बसा, उसकी मौत का हर जिम्मेदार कौन है? क्या ये महकमाना गफलत है या आम लोगों की लगाई हुई आग थी जिसकी वजह से ये इतना बड़ा हादसा जो है हमारे साथ पेश आया, जिसमें ना सिर्फ चिंद परिंद जानवर बल्कि एक इंसान भी जल कर रह गए। और वादी बंडाला की दो नौजवान शख्सियात एजाज अहमद और चौधरी शकूर अहमद फॉरेस्ट ऑफिसर जो है वो इंतकाल फरमा गए। अगर नाजरीन हम इस पे बात करें कि आग किसने लगाई और कौन जिम्मेदार है इसका, तो बहुत सारे लोगों का फेसबुक पे रिएक्शन आ रहा है। आप मेरे साथ ये कमेंट्स देख रहे हैं, बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि ये महकमाना सोची समझी साजिश है। क्या ये वाकई महकमाना सोची समझी साजिश है, या फिर ये खुद बखुद गर्मी की वजह से, धूप की वजह से, तपश की वजह से ऐसा वाकया रुनमा होता है? नाजरीन, आप देख सकते हैं कि पूरी वादी असमानी में जंगल कहीं से भी 1% भी मुझे नहीं लगता कि कहीं से बचा हो। स्टेप बाय स्टेप, वन बाय वन मुख्तलिफ पार्ट्स इस करके इसके जला दिए गए और जो है वो आग भड़का दी गई। क्या सिर्फ इसके पीछे करप्शन है, या फिर इसके पीछे कोई सोची समझी साजिश है, या फिर ये आम धूप और गर्मी की तपश की वजह से, खुश्क साली की वजह से ये जो आग लग जाती है? तो नाजरीन, अगर ये कुदरती तौर पर है या फिर कोई किसी छोटे मोटे हादसे की वजह से, यानी कि किसी ने सिगरेट फेंक दिया, किसी ने कोई आग लगा दी, तो क्या ये आए रोज लग जाती है? क्या ये रोज एक एक पार्ट करके जलाया जाता है इस तरह, या फिर ये एक मुकम्मल सोची समझी साजिश है कि एक दिन उधर बाक्सर वाली साइड पे आग लग जाती है, दूसरे दिन जंडी चौंतरा वाली साइड पे आग लग जाती है, तीसरे दिन समानी वाली साइड पे आग लग जाती है, चौथे दिन चाई वाली साइड पे आग लग जाती है? तो क्या ये सोची समझी साजिश है जो हमारे जंगलात से लकड़ की करप्शन है? कौन जिम्मेदार है इसका? चले, अगर ये महकमाना साजिश है या फिर किसी आम बंदे की गफलत है, तो क्या इंसानियत मर चुकी है? क्या ये इंसानियत का तकाजा है कि एक जंगल में जहाँ पे जानवर भी रहते हों, परिंदे भी रहते हों, और तो उनको आग लगा के जला दिया जाए, और फिर जब महकमे के लोग उसको बुझाने जाए तो वो भी आग की लिपट में आ जाएं और उनकी भी जानें ज़ाया हों? क्या ये एक सरेआम कत्ल नहीं है?
کون ذمہ دار ہے اس کے پیچھے؟ کیا محکمہ ذمہ دار ہے یا عام لوگ ذمہ دار ہیں؟ اور اگر اس طرح کے حادثات پیش آتے ہیں تو محکمے کی کیا حکمت عملی ہے؟ کیا محکمے نے ان کو سیفٹی پرووائڈ کی؟ کیا ان کے پاس سیفٹی گلوز تھے؟ کیا ان کے پاس سیفٹی والے جوتے تھے؟ کیا ان کے پاس سیفٹی والا لباس تھا؟ کچھ بھی نہیں تھا۔ وہ مرد مجاہد ایک عام لباس میں آگ بجھانے چلے گئے جس کی وجہ سے ان کے ساتھ یہ حادثہ پیش آیا۔ کیا ان کے پاس آگ بجھانے والے آلات موجود تھے؟ کیا یہ ہماری حکومت آزاد کشمیر کی غفلت نہیں ہے؟ آج میرا اس بات پہ خون کھول رہا ہے کہ کیا ہمارے محکمے صرف بیٹھ کے کھانے کے قابل ہی رہ گئے ہیں؟ کیا وہ ان لوگوں کو سیفٹی پرووائڈ نہیں کرتے؟ کیا وہ ان لوگوں سے پوچھ تاچھ نہیں کرتے؟ میری اعلیٰ حکام سے درخواست ہے کہ جتنے بھی لوگ اس طرح کے ملازمین ہیں جو اس طرح کے جنگل میں فارسٹر ہیں یا اور بھی اس طرح کے کوئی ڈیوٹی سارے انجام دیتے ہیں تو ان کو پوری سیفٹی پرووائڈ کی جائے تاکہ اگر وہ اس طرح کے حادثات میں اپنا عملی رول پیش کریں تو کم از کم ان کی جان تو بچ سکے۔ کیا کسی کی جان اتنی سستی ہے کہ اس کو جلا کے رکھ دیا جائے؟ کیا یہ ایک سیدھا سادہ قتل نہیں ہے؟ جس ماں کا بیٹا چلا گیا، جس بیٹے کا باپ چلا گیا، جس بہن کا بھائی چلا گیا، جس بیوی کا شوہر چلا گیا، اس کی کمی کون پوری کر سکتا ہے؟ اور اگر اب یہ حادثہ پیش آیا تو اس کے بعد عملی اقدامات کیا ہوں گے؟ کیا صرف ان لوگوں کے گھر جا کے تسلیاں دینے سے، خراج تحسین پیش کرنے سے صرف جو ہے مسئلے کا حل ہو جائے گا؟ صرف یہ ضروری نہیں ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو آئندہ آنے والے وقت میں جو ہے وہ جتنے بھی فائر آفیسر ہیں، جتنے بھی اس طرح کے لوگ ہیں، ان کو مکمل سیفٹی پرووائڈ کی جائے، ان کو آلات دیے جائیں تاکہ وہ آگ بجھا سکیں، ان پہ قابو پا سکیں۔ اور جو لوگ کرپشن کر کے، جتنے بھی کرپشن مافیا ہے جو جنگلات سے لکڑی چوری کر کے اس طرح کرپشن کر کے بیچ رہی ہے، ان کو پکڑا جائے۔ وہ لوگ کیوں نہیں پکڑے جاتے؟ کیا اس میں حکومت وقت جو ہے انوالو ہے؟ میری کسی کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے، نہ میں کسی پہ بات کروں، میں اوورال بات کر رہا ہوں۔ نہ مجھے نون لیگ سے کنسرن ہے، نہ مجھے پی ٹی آئی سے کنسرن ہے، نہ پیپل پارٹی سے کنسرن ہے، نہ یہاں پہ کسی سیاسی لیڈر کے ساتھ میرا کوئی ذاتی معاملہ یا کوئی دشمنی ہے، لیکن میں اوورال بات کر رہا ہوں۔ کیا انسان کی جان کی کوئی قیمت نہیں ہے؟ لہذا میری حکومت وقت سے اپیل ہے کہ آئندہ اس طرح کے موسم میں اور اس طرح کے حادثات میں جنگلات کا مکمل معائنہ کیا جائے، جو لوگ اس طرح کے معاملات میں شامل ہیں ان کو پکڑا جائے اور ان کو سخت سے سخت سزا دی جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی اہلکاران ہیں ان کو سیفٹی کے لیے ہر چیز مکمل پرووائڈ کی جائے تاکہ وہ اپنی جان بچا کر آگ بجھا سکیں، اپنی جان دے کر آگ نہ بجھائیں۔ جنگلات اور چند پرند کی زندگی بہت ضروری ہے، لیکن ان سب سے زیادہ ضروری ایک انسان کی زندگی بہت ضروری ہے۔ انسان کی زندگی چلی جائے تو اس کا کوئی ازالہ نہیں ہے۔ اور میں اس بات کے ساتھ اجازت چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ شکور احمد فارسٹر صاحب کو اور اعجاز بھائی کو اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، ان کی کامل بخشش فرمائے، اور باقی لوگوں کو اس سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ آئندہ کوئی بھی بندہ اس طرح کی غفلت نہ کرے جس سے جنگل میں آگ بڑھے اور اس طرح چند پرند اور ہر طرح کے جانور اور مال و زر کا جو ہے وہ نقصان ہو۔ اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔